नाज़रीन, ये जो सारा वाक़या हुआ इसमें वाकई एक जो नाम इस्तेमाल किया गया वो है शाज़ो कह लें आप इसको कुछ और आप प्रोनाउंस कर लो, लेकिन ये शाज़िया और शाज़ो ये इसी किस्म का नाम है जो उन्होंने अपनी तहरीर में भी लिखा है। हम जो आपको ख़त दिखा रहे थे अंग्रेज़ी वाला वो असली ख़त है, हमने उसी से टेलीफ़ोन नंबर लिया है, हम रब्ता करते हैं। हमने जो गुफ्तगू हमारी है हम वो आपके सामने ला रहे हैं और ये जो बता रहे हैं कि ये सारी जो मामला हुआ उनसे बेहतर कोई नहीं बता सकता, वो उनके बहुत करीब हैं, उनको जानती हैं। तो मैं जाना चाह रहा हूँ उस ख़ास तौर पे जो नाम है उनकी तरफ जाना चाह रहा हूँ। मैं फिर कह रहा हूँ कि हमने ये नंबर लिया, वहाँ से फिर गुफ्तगू जो हम करने जा रहे हैं। तो नाम आपका जो मंगेतर बताई जा रही हैं, ये रिश्ता मोहब्बत का रिश्ता, एक अच्छा रिश्ता, एक ख़ूबसूरत रिश्ता, एक जिसके तहत ये कहा जा रहा था कि हमने ज़िंदगी इकट्ठे गुजारनी है, ये रिश्ता क्या है और नाम क्या है आपका। और मुझे ये बताइएगा कि ये सारी जो सूरत हाल है इसमें तस्दीक करती हैं कि मंगनी हुई है, तल्लक और आप शादी करने जा रहे थे। यकीनी तौर पे एक अफसोसनाक सा वाक़या है, लेकिन नाम जो बताया जा रहा है वो है और उस नाम की रोशनी में आगे जो आपका तल्लक है वो एक मंगनी हुई थी, ये बताएंगी? मेरा नाम शाज़ो है, मुझे सब मेरा निकनेम शाज़ो है। तो हमारी शादी होने वाली थी और हमारी मंगनी हुई थी और बस वो बड़े खुश थे और ये थोड़ी सी उनको एक स्किन कंडीशन थी और कुछ भी नहीं था। मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे, मैं भी करती थी और हम शादी करना चाहते थे और करने हम हमारी पर्सनल चीज़ें हैं, बस आप उनको दुआएं लें, आप ट्राई करें कि आप अच्छी चीज़ें उनके बारे में, कोई ऐसा बंदा इंसान नहीं होगा जो उनकी कोई बुराई करे। जी, मैं यही कहना चाह रहा हूँ। मैं असल में उनके हवाले से कोई भी गलत चीज़ पोर्ट्रेट नहीं करना चाह रहा मैं, लेकिन यहाँ पर जो कुछ सोशल मीडिया पे कहा जा रहा है, जो कुछ एक उर्दू का ख़त सामने आ रहा है और उसके नतीजे में सारी बातें हो रही हैं, मैं चाहता हूँ कि हम आपके ज़रिए उसकी तस्दीक या तरदीद कर सकें कि ये सारा कुछ क्या है। और ख़ास तौर पे जब हम ख़त की बात करते हैं, अंग्रेज़ी वाला ख़त तो तस्लीम किया जा रहा है, सामने भी आ रहा है, क्या उर्दू में उन्होंने ख़त लिखा? नहीं, वो कोई लेटर उन्होंने उर्दू में नहीं लिखा। उन्होंने बस अपने मुझे और अपने घर वालों को दुआएं दी हैं और वो एक उनकी डिसीजन थी और कोई उनका लेटर नहीं था, कोई ऐसी बात नहीं है। एक बस अंग्रेजी का लेटर था और आपने अगर उनकी कोई अच्छी चीज़ करनी है तो आप उनकी अच्छी चीज़ें हाईलाइट करें कि वो क्रिकेट के शौकीन थे, ट्रैवलिंग के। जी, जो वही मैं बार बार वही बात कर रहा हूँ, लेकिन हाँ हम मीडिया का काम ये भी होता है कि हम चीज़ों को वाज़ेह करें। हमाद असलम मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, हमारे सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने बिल्कुल क्लियर कर दिया कि ये सुसाइड थी और पुलिस ने भी इसको FIR में ये कह दिया। लेकिन इसके बावजूद जो एक र्यूमर्स हैं, जो बातें की जा रही हैं कि ये कोई मर्डर हो सकता है, ये मुझे ये बताइएगा ये क्या कोई हादसा भी हो सकता है? नहीं, कोई हादसा नहीं था। उनको एक माइल्ड सी स्किन कंडीशन थी, माशाल्लाह बड़े खुश थे और बहुत अच्छे इंसान थे और ऐसे इंसान थे जो हर किसी को प्यार, तहम्मुल, जो उनके स्टाफ था उनको कभी ऊंची आवाज़ में बात नहीं की। नहीं, मुझे बस एक चीज़ सिर्फ और क्लियर कर दीजिएगा, मैं माज़रत चाहता हूँ कि इस वक्त हम ये सारी बातें कर रहे हैं, कोई साइकोलॉजिकल इशू हो, कोई इस किस्म की कोई वो अभी बताया गया कि मेडिसिन लेते थे, कोई इस किस्म की और शायद ड्रग्स की बात भी की गई। तो मैं ये मैं इसको क्लियर करना चाह रहा हूँ, मैं आपको वाज़े तौर पे बताऊँ, मैं इसको क्लियर करना चाह रहा हूँ। कोई साइकोलॉजिकल इशू था, कोई दवा लेते थे, कोई गोली वगैरह कोई लेते थे? नहीं, कोई गोली शोली नहीं खाती थी, बस उनको एक माइल्ड सी स्किन कंडीशन थी। वो बस हम मन करीब शादी करना चाहते थे और वो बहुत अच्छे इंसान थे और बहुत शौकीन थे क्रिकेट के, ट्रैवलिंग के और कभी किसी को गुस्सा नहीं किया, कभी ऊंची आवाज़ नहीं। और हम उनको अपनी दुआओं में याद रखेंगे इसी तरीके से और मैं भी उसी तरीके से रखना चाहती हूँ और मैं इसके अलावा कुछ नहीं कहना। सही, बहुत शुक्रिया आपने जो कुछ बताया। नाज़रीन, ये जो सारा वाक़या हुआ इसमें वाकई एक जो नाम इस्तेमाल किया गया वो है शाज़ो कह लें आप इसको
اس کو کچھ اور آپ پروناؤنس کر لو، لیکن یہ شازیہ اور شازو یہ اسی قسم کا نام ہے جو انہوں نے اپنی تحریر میں بھی لکھا ہے. ہم جو آپ کو خط دکھا رہے تھے انگریزی والا وہ اصلی خط ہے، ہم نے اسی سے ٹیلی فون نمبر لیا ہے، ہم رابطہ کرتے ہیں. ہم نے جو گفتگو ہماری ہے ہم وہ آپ کے سامنے لا رہے ہیں، اور یہ جو بتا رہے ہیں کہ یہ ساری جو معاملہ ہوا ان سے بہتر کوئی نہیں بتا سکتا، وہ ان کے بہت قریب ہیں، ان کو جانتی ہیں. تو میں جانا چاہ رہا ہوں اس خاص طور پہ جو نام ہے ان کی طرف جانا چاہ رہا ہوں. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ہم نے یہ نمبر لیا، وہاں سے پھر گفتگو جو ہم کرنے جا رہے ہیں. تو نام آپ کا جو منگیتر بتائی جا رہی ہیں، یہ رشتہ محبت کا رشتہ، ایک اچھا رشتہ، ایک خوبصورت رشتہ، ایک جس کے تحت یہ کہا جا رہا تھا کہ ہم نے زندگی اکٹھے گزارنی ہے. یہ رشتہ کیا ہے اور نام کیا ہے آپ کا؟ اور مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ ساری جو صورتحال ہے اس میں تصدیق کرتی ہیں کہ منگنی ہوئی ہے تعلق اور آپ شادی کرنے جا رہے تھے. یقینی طور پہ ایک افسوسناک سا واقعہ ہے، لیکن نام جو بتایا جا رہا ہے وہ ہے، اور اس نام کی روشنی میں آگے جو آپ کا تعلق ہے وہ ایک منگنی ہوئی تھی، یہ بتائیں گی؟ میرا نام شازو ہے، مجھے سب میرا نک نیم شازو ہے. تو ہماری شادی ہونے والی تھی اور ہماری منگنی ہوئی تھی، اور بس وہ بڑے خوش تھے، اور یہ تھوڑی سی ان کو ایک اسکن کنڈیشن تھی اور کچھ بھی نہیں تھا. مجھ سے بہت محبت کرتے تھے، میں بھی کرتی تھی، اور ہم شادی کرنا چاہتے تھے اور چاہ کر نہیں ہوں. ہماری پرسنل چیزیں ہیں، بس آپ ان کو دعائیں لیں، آپ ٹرائی کریں کہ آپ اچھی چیزیں ان کے بارے میں، کوئی ایسا بندہ انسان نہیں ہوگا جو ان کی کوئی برائی کرے. جی میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں. میں اصل میں ان کے حوالے سے کوئی بھی غلط چیز پورٹریٹ نہیں کرنا چاہ رہا میں، لیکن یہاں پر جو کچھ سوشل میڈیا پہ کہا جا رہا ہے، جو کچھ ایک اردو کا خط سامنے آ رہا ہے اور اس کے نتیجے میں ساری باتیں ہو رہی ہیں، میں چاہتا ہوں کہ ہم آپ کے ذریعے اس کی تصدیق یا تردید کر سکیں کہ یہ سارا کچھ کیا ہے. اور خاص طور پہ جب ہم خط کی بات کرتے ہیں، انگریزی والا خط تو تسلیم کیا جا رہا ہے، سامنے بھی آ رہا ہے، کیا اردو میں انہوں نے خط لکھا؟ نہیں، وہ کوئی لیٹر انہوں نے اردو میں نہیں لکھا. انہوں نے بس اپنے مجھے اور اپنے گھر والوں کو دعائیں دی ہیں، اور وہ ایک ان کی ڈیسیژن تھی، اور کوئی ان کا لیٹر نہیں تھا، کوئی ایسی بات نہیں ہے. ایک بس انگریزی کا لیٹر تھا. اور آپ نے اگر ان کی کوئی اچھی چیز کرنی ہے تو آپ ان کی اچھی چیزیں ہائی لائٹ کریں کہ وہ کرکٹ کے شوقین تھے، ٹریولنگ کے. جی جو وہی میں بار بار وہی بات کر رہا ہوں، لیکن ہم میڈیا کا کام یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم چیزوں کو واضح کریں. حماد اسلم میرے ساتھ یہاں پر موجود ہیں، ہمارے سینئر صحافی ہیں. انہوں نے بالکل کلیئر کر دیا کہ یہ سوئسائڈ تھی، اور پولیس نے بھی اس کو ایف آئی آر میں یہ کہہ دیا. لیکن اس کے باوجود جو ایک ریومرز ہیں، جو باتیں کی جا رہی ہیں کہ یہ کوئی مرڈر ہو سکتا ہے، یہ مجھے یہ بتائیے گا یہ کیا کوئی حادثہ بھی ہو سکتا ہے؟ نہیں، کوئی حادثہ نہیں تھا. ان کو ایک مائل سی اسکن کنڈیشن تھی. ماشاءاللہ بڑے خوش تھے اور بہت اچھے انسان تھے، اور ایسے انسان تھے جو ہر کسی کو پیار، تحمل. جو ان کے سٹاف تھا ان کو کبھی اونچی آواز میں بات نہیں کی. نہیں، مجھے بس ایک چیز صرف اور کلیئر کر دیجیے گا. میں معذرت چاہتا ہوں کہ اس وقت ہم یہ ساری باتیں کر رہے ہیں. کوئی سائیکالوجیکل ایشو ہو، کوئی اس قسم کی کوئی وہ ابھی بتایا گیا کہ میڈیسن لیتے تھے، کوئی اس قسم کی، اور شاید ڈرگس کی بات بھی کی گئی. تو میں یہ میں اس کو کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں. میں آپ کو واضح طور پہ بتاؤں، میں اس کو کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں. کوئی سائیکالوجیکل ایشو تھا، کوئی دوا لیتے تھے، کوئی گولی وغیرہ کوئی لیتے تھے؟ نہیں، کوئی گولی شولی نہیں کھاتی تھی. بس ان کو ایک مائل سی اسکن کنڈیشن تھی. وہ بس ہم ان قریب شادی کرنا چاہتے تھے، اور وہ بہت اچھے انسان تھے اور بہت شوقین تھے کرکٹ کے، ٹریولنگ کے، اور کبھی کسی کو غصہ نہیں کیا، کبھی اونچی آواز نہیں. اور ہم ان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے اسی طریقے سے، اور میں بھی اسی طریقے سے رکھنا چاہتی ہوں. اور میں اس کے علاوہ کچھ نہیں کہنا. صحیح. بہت شکریہ آپ نے جو کچھ بتایا